अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दलील डिजिटल। मैं हूँ आपकी होस्ट नजदा डार। नाजरीन, आज का जो वीलॉग है वो हम एक बड़ी ही ग्रेव स्टोरी कवर करेंगे। जब मीडिया का दौर हो और स्पेशली सोशल मीडिया का दौर हो तो जो स्पेकुलेशंस होती हैं वो बड़ी जल्दी मंजर-ए-आम पे आती हैं। ब्लेम गेम, हर चीज़ में गवर्नमेंट को घसीटना, जो सूबाई हुकूमत करे उसका ब्लेम हम अफवाज पे डाल देते हैं, क्योंकि आसान है डालना, ये एक अमल चलता आ रहा है, या तो आप गवर्नमेंट पे वो चीज़ डाल देते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है जब नैरेटिव जो होता है ना वो आप क्लियर नहीं रखते। आप अपनी आवाम को मिसगाइड करते हैं, मिसलीड करते हैं। यही चल रहा है वादी तीरे के साथ। वादी तीरा में जो अभी चल रहा है वो तमाम सर्कमस्टांसेस, वो तमाम चीज़ें, वो जो हालात पैदा हो रहे हैं वो वादी तीरा के तो लोगों के लिए मुश्किल तो है, मगर इससे जो नैरेटिव शेप किया जा रहा है कि उस तमाम ऑपरेशन के पीछे क्या है क्या नहीं, वो आज हम डिस्कस करेंगे इस व्लॉग में। कितने सालों से हम देख रहे हैं कि जो कुछ ऐसी दहशतगर्द तंजीमें हैं जो वादी तीरा में ऑपरेट कर रही हैं, हमारी अफवाज ने उनको काफ़ी क्लीन स्वीप किया। उन्होंने उन इलाकों को भी टारगेट किया जिसके ऊपर उनको लगता था कि हाँ, यहाँ पे दहशतगर्दी अनासर मौजूद हो सकते हैं विदाउट हर्टिंग एनी सिविलियन। और ये जो ऑपरेशन या ये जो हमारा एक इंटेलिजेंस ऑपरेशन चल रहा है, कई सालों से चल रहा है, ताकि वहाँ के जो सुकून है, जो वहाँ के लोग हैं, अपनी ज़िंदगी जो है सुकून से गुजार सकें। मगर केपी गवर्नमेंट को क्या मंजूर है? केपी गवर्नमेंट किस तरह की डिसीजन मेकिंग कर रहा है? एक जिरगे के मुताबिक डिसीजन लिया गया कि यहाँ पे इवैक्यूएशन की जाएगी, यानी कि नकल मकानी स्टार्ट कर देंगे। उसके लिए 4 बिलियन का आपने एक बजट भी पास करवा लिया। वो बजट किसने दिया? वो आपकी केपी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया। वो फंड किसने दिया? आपकी केपी गवर्नमेंट ने अनाउंस किया, जिसमें ये कहा गया कि वो जो बजट है उसको इस्तेमाल किया जाएगा वो लोग जो नकल मकानी कर रहे होंगे वॉलंटियरली और एक टेम्परेरी बेस, परमानेंट बेस के ऊपर नहीं। अब आप ये देखिए, ये होती है मिसमैनेजमेंट। सूबा, ये एक सूबे का चीफ मिनिस्टर ये डिसाइड कर रहा है कि मैं लोगों को वॉलंटियरली यहाँ से निकालूंगा। ठीक है, चलें, जिरगे ने कह दिया, लोगों ने मान लिया, मगर वो एक अमल ऐसा था जहाँ पर सिर्फ सिर्फ टेम्परेरी बेसिस पे लोगों को निकाला जा रहा था ताकि उन जगहों पे क्लियर किया जाए। अब सारा गेम और ब्लेम डाला जा रहा है पाक अफवाज के ऊपर, गवर्नमेंट के ऊपर, और मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन से ये बात की तस्दीक भी कर दी गई है कि किसी भी फेडरल गवर्नमेंट ने या किसी भी लॉ इन्फोर्समेंट या कोई भी फोर्सेस ने ये किसी किस्म का डिसीजन नहीं लिया कि वादी तीरा के जो लोग हैं उनको वहाँ से अपने घरों से निकाला जाए। उनको क्लाइमेट चेंज का प्रॉब्लम आ रही है, खाने की प्रॉब्लम आ रही है, उनको बूट कैंप पे रखा जा रहा है। किस वजह से रखा जा रहा है? वो 4 बिलियन जो आपने लिए हैं, जो केपी गवर्नमेंट ने फंड्स रिलीज किए हैं, उसका पर्पस क्या है? देखें, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ऑपरेशंस करती हैं, करती आ रही हैं और आगे भी करेंगी, वो पाकिस्तान की खुशहाली बहाली के लिए कर रही हैं। उनका ये कतई मतलब नहीं है कि पाकिस्तान में जो केओस पैदा किया जाए। वादी तीरा हैज़ बिन इन न्यूज़ फॉर कपल ऑफ ईयर्स नाउ। हम देख रहे हैं वहाँ पे, वहाँ के लोगों के लिए, वहाँ पे उनका जो जीना मरना जिसे कहते हैं वो मुश्किल हुआ है, और उसके ऊपर सारा ब्लेम गेम किया जा रहा है। जब सूबाई हुकूमत से ये चीज़ टैकल नहीं हो पा रही, जब सूबाई हुकूमत इस चीज़ को ओनरशिप नहीं ले सक रही, तो फिर क्यों ये फैसले किए जा रहे हैं? कमिश्नर भी केपी का, लोकल बॉडी भी केपी की, मगर ब्लेम किया जा रहा है फेडरल गवर्नमेंट और पाक अफवाज को कि पाक अफवाज ऑर्डर दे रही है और पाक अफवाज ये कह रही है, पाक अफवाज वो कह रही है। ये चीज़ें नैरेटिव बिल्डअप करना, अपनी अफवाज को गंदा करना, उनके बारे में ऐसा एक स्पेकुलेशंस करना, ये सबसे बड़ी गलती है उन तमाम सूबों की जो ये सोच रहे हैं कि हम अपनी मर्जी से कुछ भी कर लेंगे और बाद में ब्लेम गेम डाल लेंगे। जब हाथ से गुजर गई चीज़ें और जब चीज़ें निकल गई आपके हाथों से, तब आपने कहा चलें बेस्ट वे पॉसिबल ये है कि इन पे ब्लेम गेम डाल दिया जाए। अभी भी गवर्नमेंट कह रही है बात करें, टॉक करें, जिरगे के थ्रू आप डिस्कस कर रहे हैं। हमारे फिर जुडिशियल सिस्टम का क्या फ़ायदा? अगर जिस मुल्क में, जिस
قوم کو جرگوں نہیں چلانا ہے تو وہاں پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز، وہاں پہ جوڈیشری، وہاں پہ کورٹس، پھر وہاں پہ کوئی فائدہ نہیں ہے نا. اتنا پیسہ خرچ کر کے لوگ ڈگری کر کے وکیل بنتے ہیں. لیٹس ناٹ ہائر دیم اینی مور. جرگے بیٹھتے ہیں، بڑے بزرگ ڈیسائیڈ کریں گے اور یہ حال ہوگا. کیوں اعتماد میں نہیں لیا جا رہا فیڈرل گورنمنٹ کو؟ کیوں کے پی کی گورنمنٹ ریلکٹنٹ ہے؟ فنڈ بھی ریلیز کی جس پہ کسی نے کوئی اعتراض نہیں اٹھایا. اس فنڈز کا کون حساب دے گا؟ کیا وادی تیرا کے جو لوگ ہیں وہ ایسے ہی رلتے رہیں گے؟ کیا وہاں کے لوگوں کو سکون، زندگی، اچھی ایک سٹینڈرڈ لیونگ نصیب نہیں ہو سکتی؟ بالکل ہو سکتی ہے. جتنے بھی کیمپس تھے، ان تمام ٹیررسٹ یا ان تمام تنظیموں کو جن پہ ہماری فورسز نے آپریشن کیا وداؤٹ ہرٹنگ اینی سویلین، وہ کامیاب رہے. کیوں کے پی کی گورنمنٹ، کیوں کے پی کی لوکل باڈی، کیوں کے پی کے جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ فیڈرل کو اور افواج کو اپنے کانفیڈنس میں کیوں نہیں لے پا رہے؟ کوئی تو لوپ ہول ہے، کوئی تو چیز ہے جس کی پردہ داری ہے، اور وہ کیا ہے وہ کھل کے سامنے آ رہی ہے. وہ پردہ داری صرف یہی تھی کہ لوگوں کو وہاں سے ایویکویٹ کیا جائے. واٹس دا پلان بی؟ بوٹ کیمپس فار ہاؤ مینی ڈیز، فار ہاؤ مینی ایئرز؟ نو فوڈ، نو شیلٹر، کچھ بھی نہیں. کہاں جائے ہماری عوام؟ کیا یہ قوم ڈیزرو کرتی ہے ایک ایسی اسٹیٹ، ایک ایسی گورنمنٹ، ایک ایسی صوبائی گورنمنٹ جو سڑکوں پہ نکل جاتی ہے، جس کا نیریٹو ابھی تک سمجھ ہی نہیں آیا، جو باقی صوبوں پہ جا کے تو تنقید کر رہی ہے اور اپنے صوبے کے اور اپنی ٹیریٹریز کا کیا حال ہے وہ بے حال ہے. تو خدارا یہ جو نیریٹو بلڈ اپ ہو رہا ہے، ہمیں اس سے پیچھے ہٹنا ہے. ہمیں سوچنا سمجھنا ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں وہ ہمارے لیے ہی کام کر رہے ہیں، جو ہماری فورسز ہیں وہ ہمارے لیے ہی کام کر رہی ہیں. مل بیٹھ کے کام کرنے سے بہتر اور کوئی کام نہیں ہوگا. فیڈرل گورنمنٹ فورسز آج بھی کہہ رہی ہیں کہ ہمیں بتائیں تو صحیح کس طرح کی ڈیسیجن میکنگ کر رہا ہے کے پی، تاکہ ہم بھی انوالومنٹ کریں. دیکھیں پاکستان چاہے آپ کی پروفیشنل اسمبلیز ہوں یا آپ کی کوئی فیڈرل گورنمنٹ ہو، پاکستان کی بات پاکستان، اور ہماری افواج چاہے صوبائی ہو چاہے وفاق ہو، دونوں کے لیے اتنا ہی کام کرتی ہے جتنا اس کا حق ہے، جتنا وہ کر سکتی ہے اور جتنی ہم کیپیبل ہیں. سو یہ جو نیریٹو شیپ ہو رہا ہے یہ سراسر غلط ہے. من گھنٹ جو جسے باتیں کہتے ہیں یہ وہ ہے. اور ریکویسٹ ہے لوگوں سے کہ ان چیزوں پہ مت آپ جائیں. آپ کیوں وہ چیزیں اسپریڈ کر رہے ہیں اور پھر اس کے اوپر لوگ اپنا نیریٹو بلڈ اپ کر رہے ہیں کہ جی یہ افواج نے حکم دیا تھا یا فیڈرل گورنمنٹ نے حکم دیا تھا. حکومتوں کا کام ہے ان تمام علاقوں کی حفاظت کرنا، فورسز کا کام ہے وہاں پہ انٹیلیجنس آپریشنز کرنا. وہاں پہ ان کا کام یہ نہیں ہے کہ پاکستان کی عوام، پاکستان کے جو بھی ایسے تنظیمیں ہیں ان کو فیڈ کرنا. نہیں، پاکستان کی عوام کے لیے کام کرنا، ایسی تنظیموں کو پاکستان سے، پاکستان کی جڑ سے نکال کے دیں. آئی ہوپ آج کا جو وی لاگ ہے آپ کو اندازہ ہوگا کہ پاکستان میں جو نیریٹو شیپنگ ہے، ہر دوسرے دن بلیم گیم چلی جاتی ہے افواج کے اوپر، گورنمنٹ کے اوپر. کس بات کے اوپر؟ ہمیں تھوڑا سا سیکھنا ہے، ہمیں تھوڑا سا سمجھنا ہے اور ہمیں اس کے اوپر سٹانس لینا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اب کسی کے ہاتھوں استعمال نہیں ہوگا. گورنمنٹ کو چاہیے، صوبائی گورنمنٹ کو چاہیے آپ فرنٹ آئیں اور بتائیں اور بات کریں تاکہ مسئلہ حل ہو سکے. یہ انا کا مسئلہ بنا کر سائٹ پہ ہو جانا، فنڈ ریلیز کرنا، فنڈز کا بھی تو جواب دیں. 4 بلین فنڈز کا کریں گے کیا؟ وہ 4 بلین فنڈز کہاں پہ استعمال ہو رہے ہیں؟ اس کا جواب بھی دینا بھی باقی ہے. آئی ہوپ آج کا ویلاگ آپ کو پسند آیا ہو. ہمیں اپنی فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، ہمیں اپنے چینل کو سپورٹ کیجیے گا. کیپ سپورٹنگ اینڈ کیپ واچنگ دلیل ڈیجیٹل. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.